बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आप जानते हैं कि आज उमरकोट सिंध के अंदर इलेक्शन था और मैंने आपको बताया था कि रिजल्ट आपको बताया जाना बहुत जरूरी है, और खासकर ऐसे में जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से वहां पे एक बड़ा पावर शो किया गया हो तो नताइज क्या है। अच्छा, आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि आज जो नतीजा वहां पे आया वो बिलखुसूस जो उमरकोट सिटी है वहां से नताइज बड़े मुख्तलिफ थे, और पीपल्स पार्टी ने जाहिर है ये सोचा भी नहीं होगा और उमरकोट सिटी से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ऊपर झाड़ू फिर गया। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वहां एक बहुत बड़ी हजारों की लीड के अंदर उसको पसपाई का सामना करना पड़ा, जिसका मतलब ये था कि जहां पे एक बड़ी तादाद थी, और शहरों में आमतौर पे आप जानते हैं कि जरा ज्यादा लिटरेसी रेट होता है, तो वहां पे लोगों ने पीपल्स पार्टी को बदतरीन शिकस्त का जो है वो सबक सिखाया। आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि 10 पोलिंग स्टेशंस के रिजल्ट्स आए जो मुख्तलिफ चैनल्स ने रिपोर्ट किए। मैं उन 10 पोलिंग स्टेशंस के मुतालिक आपको बताना चाहता हूं। उन 10 पोलिंग स्टेशंस पे पीपल्स पार्टी 35,000 वोट लेके चली गई, और उसके बाद तहरीक इंसाफ 15,000। तो मजमूई तौर पे 10 पोलिंग स्टेशंस पे सिर्फ 50,000 वोट पड़ गए, जो कि आमतौर पे होता यह है कि ज़िमनी इलेक्शन में टोटल भी 50,000 वोट पड़ जाए तो बहुत बड़ी बात होती है। लेकिन आज उन्होंने क्या कमाल किया कि ज़िमनी इलेक्शन में फी पोलिंग स्टेशन 5,000 वोट डाले, जो कि आमतौर पे अगर आपने देखा हो कि लाहौर जैसे शहरों के अंदर या कराची जैसे शहरों के अंदर भी ज़िमनी इलेक्शंस में इतना टर्न आउट नहीं होता, न इतना वोट होता है। लेकिन चूंकि ये होना था, जब ये हो गया तो उसके बाद क्या हुआ, वहां पे लोग इस वक्त उनकी वीडियो सर्कुलेट सोशल मीडिया के ऊपर कर रहे हैं, और वो ये कह रहे हैं कि आज उमरकोट के अंदर इमरान खान जीत गए हैं, इमरान खान का उम्मीदवार जीत गया है, लोगों ने उसके ऊपर एतमाद का इजहार किया है। लेकिन ये वो है जो उनका दावा है, और उसके फौरन बाद अवाम का एक बड़ा जमे गफीर जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो यहाँ पे उम्मीदवार थे लाल मल्ली, उनके साथ इस वक्त जो आरओ ऑफिस का कमरा है या आरओ ऑफिस है उसके सामने बैठे हुए हैं, जहां पे वो धरना दे रहे हैं, और इस वक्त आसिफ जरदारी के खिलाफ शदीद नारेबाजी जो है वहां पे की जा रही है। और जो लाल मल्ली साहब हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वहां पे सपोर्टर थे, वो क्या कह रहे हैं, वो कह रहे हैं जी पीपल्स पार्टी सारा दिन धांधली करने के बावजूद उनके मुताबिक मुझे हराने में नाकाम हो गई है, और अब जो NA 213 कौमी असम्बली का हलका है वहां पे धांधली का अगला मरहला शुरू कर दिया गया है। तो अब इससे अंदाजा लगाइए, फिर आप कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो आइन और कानून के मुताबिक काम करने वाली एक हार्ड स्टेट है। तो फिर जब ये चीजें लोग देखते हैं, नौजवान देखते हैं, बच्चे देखते हैं, तो वो सिस्टम के ऊपर सवाल नहीं करेंगे तो क्या करेंगे। यानी अभी तक हतमी या सरकारी नतीजा नहीं आया, ये वो है जो दावे वहां पे जो चीजें सोशल मीडिया पे रिपोर्ट हो रही हैं। लेकिन जो ट्रेंड है वो बहुत खतरनाक है कि एक तो जितनी जल्दी वोट काउंट आज हुआ, जितनी जल्दी हुआ, हमने देखा कि 5 बजे पोलिंग खत्म होती है, अगले चंद घंटों में चीजें इस तरह से आना शुरू हो गई, जो कि जनरल इलेक्शंस में पाकिस्तान में 2 दिन रिजल्ट नहीं आ सका था। तो यूं लगता है जैसे लोगों को उन्होंने पता नहीं क्या समझ रखा है या क्या बात होगी। ये तो हो गया एक मसला, और वहां पे अब धरना वो लोग दे के बैठे हुए हैं, और लोगों का जाहिर है गुस्सा है उनका वोट के हवाले से। जब आप ये करेंगे तो लोग फिर उस गुस्से का इजहार तो करेंगे। पहली बात ये हो गई। दूसरी बात, इमरान खान और उनकी जो बहनें हैं और साहबजादा हामिद रजा और उमर अयूब को आज अडियाला जेल के बाहर से कहा यह गया जी तहवील में ले लिया गया है, और उनको उसके बाद चक्री ले जाया गया। यानी ये दूसरा मौका है कि उनको अडियाला जेल के बाहर से गिरफ्तार किया जाता है और उसके बाद मोटरवे के ऊपर लाके छोड़ दिया जाता है। पिछली बार तो चले आपने उनसे ये वो गलत कमिटमेंट की और उनसे ये कहा कि देखें वो ना आपको छोड़ के आपको इमरान खान से मुलाकात करवाने जा रहे हैं लेके, या फिर ये कहा कि आप चले जाएं और जुमेरात को आ जाएं। आज तो वो भी सूरत हाल नहीं थी, और वहां पे पहुंच के जो है उन्हें चक्री के करीब छोड़ा गया। पहले वहां पे जो चक्री का इंटरचेंज का रेस्ट एरिया है वहां पे खाने की फुटेज आती है, जहां पे जाहिर है वो सारे दिन से वहां बैठे हुए हैं। आप और मैं भी होंगे तो इंसान तो है ना, पेट तो है ना, भूख तो लगती है। तो जो होटल के दरवाजे हैं वो बंद किए गए, लेकिन पुलिस की भारी नफरी जो है वहां पे मौजूद थी, जिसके बाद थोड़ी देर के बाद उन्हें रिहा किया गया। अहमद खान भच्चर साहब बाकी थे, और ये कुछ 8:30 बजे के आसपास उनको चक्री इंटरचेंज के ऊपर छोड़ा गया, और इमरान खान की बहनों को, लीडरशिप को। और उमर अयूब ने वहां पर ये कहा कि कैदियों की वैन में उठाकर हमें यहां लाकर छोड़ रहे हैं, ये चीज पाकिस्तान के अंदर चल नहीं सकती।
اور اس کے بعد عمر ایوب نے کہا کہ پاکستان کے اندر جو مارشل لا ہے وہ لگ چکا ہے، اب ہمیں اس مارشل لا کو ختم کرنا ہے۔ اور انہوں نے کہا کہ آج کا دن پاکستان کی عدلیہ کے اوپر چارج شیٹ ہے اور ان کے مطابق جو ججز کے آرڈرز کو پنجاب پولیس اور خفیہ ایجنسیاں بوٹ کی نوک پر رکھ کر پامال کر رہی ہیں۔ اس کے علاوہ جو علیمہ خان ہے، انہوں نے ایک بڑی حیران کن بات کی، انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس کے حکم کی یہ اوقات ہے کہ اڈیالہ جیل کا جو سپرنٹینڈنٹ ہے وہ بھی اس کا حکم نہیں مانتا۔ اچھا، انہوں نے جو اگلی بات کی وہ پاکستان میں بچہ بچہ کہتا ہے، لیکن ظاہر ہے کہ وہ ان کو کون سمجھائے یا کیسے سمجھائے، وہ یہ تھا۔ علیمہ خان صاحبہ نے ان سے یہ کہا کہ دیکھیے اگر جو ججز ہیں وہ انصاف نہیں دے سکتے، انہوں نے انصاف کیا دینا ہے، وہ اپنے فیصلوں کے اوپر عمل درآمد کرا لیں۔ تو انہوں نے کہا کہ ججز انصاف نہیں دے سکتے تو پھر ججز کو چاہیے کہ اپنے عہدے چھوڑ دیں۔ اب وہ جو باتیں کر رہی ہیں یہ بات تو ظاہر ٹھیک ہے، لیکن جب آپ کو پروٹوکول کی عادت ہو، جب آپ کو سب کچھ مل جائے تو پھر کون ظالم ہے جو اس کو چھوڑ کے آگے بڑھے اور کہے کہ نہیں میں اصول کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ یہ سب کروں گا۔ میرا نہیں خیال کہ کچھ ایسا کرنے کا کسی کا موڈ ہوتا ہے یا کوئی چیز بنتی ہے۔ اچھا، اس میں ایک ڈیولپمنٹ اور ہے، اور وہ ایک تو جیسے فواد چوری کہہ رہے تھے کہ بدقسمتی سے اندرونی لڑائیوں اور انتہائی سطحی حکمت عملی کی وجہ سے تحریک انصاف عمران خان کی رہائی تو چھوڑیں، رسائی سے بھی محروم ہے۔ ہر آدمی اپنی گیم کھیل رہا ہے۔ دوسری دفعہ بہنوں کو بغیر کسی رکاوٹ کے گرفتار کر کے چکری لے جا کر رہا کر دیا گیا، لیکن اس کے اوپر ایک اچھی بات یہ تھی جو دوسروں سے ان کو ممتاز کرتی ہے، اور وہ ہے جو چیف آرگنائزر پنجاب ہیں عالیہ حمزہ۔ گو کہ آپ ان سے سوال کر سکتے ہیں اور ہم بھی ان سے سوال کرتے ہیں، لیکن جب انہیں یہ پتا چلا کہ عمران خان کی جو بہنیں ہیں ان کو گرفتار کر کے ان کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا تو انہوں نے کیا کیا، وہ لاہور سے نکلی، اور لاہور میں چونکہ آج ان کا ایک آکوپائڈ دن تھا، آپ جانتے ہیں کہ آج علی امین گنڈا پور لاہور آئے ہوئے تھے، وہ جیسے ہی آج لاہور جو بابو صاحب انٹرچینج ہے یا موٹر وے کا ٹول پلازا ہے وہاں پہ اترے تو عالیہ حمزہ کی اچھی بات یہ تھی، اور صبح ان کا ٹرائل تھا کورٹ کے اندر، آپ جانتے ہیں کورٹ لکھپت کے اندر ٹرائل چل رہا ہے، وہ وہاں پہ تھیں۔ اس کے بعد انہوں نے ان کو گنڈا پور کو ریسیو کیا، وہاں پہ رہیں، اور اس کے بعد جب انہیں یہ پتا چلا کہ عمران خان کی بہنوں کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا تو وہ خاتون لاہور سے نکلی اور لاہور سے گاڑی دوڑا کے وہ چکری پہنچی۔ جب وہ چکری پہنچی تو ان کو رہا کر دیا گیا۔ اس کے اندر ایک نقطہ یا سوال ہے کہ اگر وہ یہاں سے جا سکتی ہیں اور چلیں سولیڈیرٹی کے طور کے اوپر یا ان کی جانے سے رہائی ان کی وجہ سے اتنی ہوئی، رہائی تو چلیں ان کا پلان ہی یہ تھا کہ ان کو اڈیالہ سے ہٹایا جائے اور ان کو وہاں پہ لے جایا جائے، تو سوال یہ ہے کہ تحریک انصاف نے یہ مذاق کیا اس کو نیو نارمل بننے کیسے دیا ہے کہ آپ اپنی لیڈرشپ کو گرفتار ہونے دیں یا عمران خان کی بہنوں کو گرفتار ہونے دیں، اس کے بعد ان کو اڈیالہ جیل چھوڑیں، تو یہ تو پولیس کے لیے ایک نئی پریکٹس بن جائے گی۔ آپ کے پاس کیا ہے جس کی بنیاد کے اوپر آپ پریشرائز کریں چیزوں کو اور پتہ چلے کہ آپ کے پاس کوئی پلان ہے؟ تو میرے خیال سے تحریک انصاف کی حکمت عملی کے اوپر ایک سیریس سوال ہے، یہ مسلسل مذاق ہو رہا ہے۔ اس میں ایک چیز ہے، اس میں کچھ لوگوں کو نہیں ملنے دیا جائے گا، سلمان اکرم راجہ کو نہیں ملنے دیا جائے گا، علیمہ خان کو تو بالکل نہیں ملنے دیا جائے گا۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ علیمہ خان کو ملنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان کا جو اصل میسج آتا ہے وہ علیمہ خان کے ذریعے آتا ہے، ان کے آفیشیل ٹویٹر اکاؤنٹ سے متعلق اور باقی چیزوں سے متعلق۔ تو فی الحال یوں لگ رہا ہے جیسے عمران خان اور ان کے کارکنوں کے درمیان کمیونیکیشن گیپ لایا جانا ضروری ہے۔ عمران خان کی خاص بات یہ ہے کہ وہ جیل کے اندر ہوں تو بھی اپنے کارکن کے ساتھ جو گراؤنڈ کے اوپر ہے اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں۔ اگر عمران خان جیل سے باہر ہوں پھر تو ان کو آپ روک ہی نہیں سکتے نا، وہ شام تک کبھی کنونشن کریں گے، یوٹیوبر سے ملیں گے، جرنلسٹ سے ملیں گے، انٹرویوز دیں گے، یہ الگ بات ہے۔ یہ نواز شریف یا شریف فیملی کا، یہ نون لیگ کا مسئلہ ہے، حکومت کے اندر ہوں جس جگہ کے اوپر ان کا کمیونیکیشن گیپ آتا ہے اور اس سے کوشش وہی کی جا رہی ہے، لیکن عمران خان پھر بھی کسی نہ کسی طریقے سے اپنے لوگوں تک اپنا پیغام پہنچانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ تو جب تک کے اپڈیٹس ہیں اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ خدا حافظ۔